ध्यान से चलो को राजीम नको دا خو عوامي نېشنل پارټي ده دا ته ها دا زمونږ دغه ده هسپتال جوړنګي आप अकेला रहा वाला अस्सलामुअलैकुम संगा ले जी अल्हम्दुलिल्लाह खैर ताज़ा खैर ना हो ना से हो लगा जाम से चलो को अस्सलामुअलैकुम इसको किधर ना वाली का ना खैर हो गए इसको बंद करो मुर्गी इसको चार के घुनिश्ता
هلا ولا شربوا ولا شربوا سيدي ولا شربوا سيدي ولا راځیم نه خو دا خو عوامي نېشنل پارټي ده دا ته ها دا زمونږ دغه ده هسپتال جوړنګې ویډیو د لمرګري لګوګو نه هغه بس سیده په سیده چې سویک دی نه نو ځکه هم دي د کسان ډېر نشته اخوا نورو سره نیټورک هم دی هم د دې کې هم دی دغه والا او بوکونه ورسره باروچي والا کې هم دی نو اخوا هغه کسان ډېر دي هلکه ته څه کې پاروکي خوا ته
अलग सोशल मीडिया दा पसेराला हाँ हाँ छोटा जरा स्पिन बांध काढाय शीन बांध रे कट जुम पडावले शी तावस खान काढाय मसरूर अली शीन की रेकट सोशल दरचा है itu sama dia muncul wow तो अच्छा था दे जमा अस्सलामु अलैकुम दम से लिखा कना जमानु मुलिका ते खंदा तक के नोले अस्सलामु अलैकुम हालका Amang puji mama dasar tope pasar ke yogi di bola nura. Ada kada tope hote yo mend para Na kana na puji mama. Ei somnista. Mang siap sat. Yo men para roba. Na mo ba. Tope demde. Daga देखो शेख बोल रही अस्सलामु अलैकुम Kalau mau promo sekarang. Başlar bir lira istedi bana. Cevap versin cevap başlar. Mana tu biajar apa cara mana? हाँ गने बके वरना ना बात ये कौन बोल रही है कोई नहीं गाशमा वे रामा अस्सलामु अलैकुम
ये पारी का ये دا بلګیا دی بس تا په کار کې لګیا نه بدی فکر کې استادجی هری سے ویډیوګانې نوٹ اله نه هغه پکې نه راځي دا داسې چې دغه لور کوم نه دا به ایډیټ کیږي دا مطلب 0651 बिरयानी उस्ताद बिरयानी खुदा होट बिरयानी लखाना बिरयानी मधुरो वेस्ता यार राजी राजी बिरयानी बकीने होट निष्ठा संगा राजी वल्ला का होट सदर से राजी यो लगा तो पा इलेक्शन के बाद रंग हर से अखवा दे ख्वामा को रहे आओ का नदी तो है मखवा दे ख्वामा को रहे आमिल्ला السلام عليكم
तो पापा ले वीडियो गिरा ले क्या? तो पा का तरफ पर वीडियो गिरा ले। उस पर गिरा ले बराबर कानून से दे यार माशाल्लाह पाकिस्तान पीपल पार्टी। हाँ वीडियो दादा लिख